आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मा इज़्ज़तमंदों, मशरानों, कशरानों, ज़नानों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़िरी बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी की सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल है चिल्लाकशी के मुतालिक, जादू जिन्नात के मुतालिक, जादू जिन्नात के मरीजों का आप इलाज खुद करना चाहते हैं, उसके अंदर कोई आपको प्रॉब्लम है, आप हमारी रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं, तो उसके कोई चार्जेस, कोई फीस नहीं होती। फीस बिल्ला आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। या आप चिल्लाकशी हमारी सरपरस्ती में हासिल करना चाहते हैं, उसके लिए कमेंट्स बुक्स में भी रब्ता किया जा सकता है। जोंग वाले नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर। इसके अलावा कॉल पर बात करने के लिए दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इसके भी कोई चार्जेस नहीं होता, जो आपको गाइड करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए आपको गाइड करता हूँ, तो आप रब्ता कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आज की वीडियो में काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। चिल्लाकशी में एहराम बांधना ज़रूरी है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, कुछ बुज़ुर्गान दीन ने इसको इसलिए ज़रूरी कहा है कि जब आप अपने कपड़े उतार देते हैं, जब आप एहराम बांधते हैं, एहराम बांधने के बाद आप पाक जगह पर बैठते हैं, वज़ू की कैफियत में बैठते हैं या अल्लाह के घर में बैठते हैं, या एक कमरे को साफ करके आप उसके अंदर अपना विर्द वज़ाइफ करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ख़ास करम व फ़ज़ल आपके ऊपर होता है और ख़ास उसकी ताकत आपको मिलती है, क्योंकि एहराम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बहुत ज़्यादा पसंद है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह को सफ़ेद कपड़ा बहुत ज़्यादा पसंद है। और इस वजह से बुजुर्गान दीन इसको फरमाते हैं। तो उसके अंदर अगर आप बांध सकते हैं तो सबसे बेस्ट है, वरना फिर सफ़ेद कपड़ों के अंदर भी अमल आसानी से किया जा सकता है। आसेब ज़दा इंसान अगर किसी घर या किसी फील्ड में जाए या किसी प्रोग्राम में चला जाए, तो रात को अजीब अजीब ख्वाब इसको आ सकते हैं या नहीं आ सकते। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, बिल्कुल इस तरीके से होता है जब आप किसी बड़े प्रोग्राम में जाते हैं, ख़ास तौर पर ख़वातीन की फील्ड के अंदर जब आप चले जाते हैं, किसी मातम के अंदर, किसी फुतकी के अंदर, किसी प्रोग्राम के अंदर, तो उसमें बहुत सारे मरीज़ ऐसे होते हैं जिनके साथ जिन्नात के मामलात होते हैं, और आसिफ वाला जो मरीज़ होता है उसके साथ आपस में मामलात उलझ जाते हैं, तो उसको रात को ख्वाब अजीब अजीब आते हैं। या फिर इस तरह भी होता है, जो लोग जादू करते हैं, उसकी वजह से जो जादू उनके ऊपर मुसल्लत किया जाता है जिन्नात के ज़रिए, तो बहुत सारे राज उनको मिल भी जाते हैं और बहुत सारा उसका नुकसान हो जाता है। इसकी हकीकत है, उसको ख्वाब आते हैं। उससे बेहतर है कि आप जब भी घर से निकलें, जो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक ज़ात ने हमें दुआएं तालीम फरमाई है, बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। इसमें आयतुल कुर्सी है, या फिर बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। ये दुआएं जो हमें सिखाई गई हैं हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक मुक़द्दस ज़ात से, तो जो आदमी ये पढ़ के जाता है फिर उसके ऊपर कोई मामलात नहीं होते, चाहे वो रिजत का मामलात का मरीज़ हो या किसी तरह का भी मरीज़ हो, उसके ऊपर कोई ऐसे मामलात नहीं होते। शाह जी, कोई ऐसा नूरी चिल्ला बता सकते हैं जो बामुअक्कल हो और रिजत का मसला ना हो और हम लोगों का इलाज भी कर सकें मुअक्कल के साथ। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, पहली बात तो ये है कि जो रिजत के मामलात होते हैं बहुत सारे वज़ाइफ के साथ जुड़े होते हैं। जब आप उनको छोड़ते हैं, उसको सही नहीं करते, या आपका उस्ताद मजबूत नहीं होता, आपको मुर्शिद की इजाज़त नहीं होती, तो रिजत उस वजह से हो जाती है। नंबर 2 पर, यह ज़रूरी नहीं है कि आप किसी मरीज़ों का इलाज करना चाहते हैं तो आपको मुअक्कल की ज़रूरत है। बिल्कुल गलत बात है, ये बकवास है। क्योंकि जो अल्लाह की कलाम पढ़ के आप मरीजों का इलाज कर सकते हैं ना, वो आप मुवक्किल से भी नहीं कर सकते। यकीन मानिएगा, मुवक्किल आपके मोहताज होते हैं, वो भी अल्लाह के मोहताज हैं, लेकिन जब आप अल्लाह की कलाम पढ़ते हैं तो बहुत सारे इलाज आप अपने खुद कर सकते हैं। आईने में देखकर कोई सूरत या इस्म आज़म पढ़ना नहीं चाहिए और ना ही आईना बार बार देखना चाहिए। इसकी हकीकत क्या है? मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, बहुत सारे आमिलीन ने इसके ऊपर तजर्बे किए हैं। जब आप इस्म आज़म या कोई भी सूरत शीशे के अंदर बार बार जाके पढ़ते हैं, तो आपके जो हमज़ात होता है वो आपके ऊपर मुसल्लत भी हो जाता है, आपके ऊपर अटैक भी कर सकता है। क्योंकि जब आप शीशे के अंदर देख रहे होते हैं, आपकी तवज्जो उस तरफ चली जाती है, फिर आपका ज़हन आगे पीछे हो जाता है, बहुत सारे मामलात आपके उलझ जाते हैं। और शीशे को वैसे भी ज़्यादा नहीं देखना चाहिए। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाकज़ात ने जो दुआ हमें फरमाई है, शीशा को देखने से पहले वो पढ़ लें आप, अल्लाहुम्मा अन्ता हस्सनत ख़ल्क़ी फ़अहसिन ख़ुल्क़ी। एक दो मरतबा आप देख लें जब ज़रूरी हो, तो इसकी ज़रूरत नहीं कि सारा दिन आप शीशे के आगे खड़े रहें, तो फिर बहुत सारे मामलात आपके उलझ भी जाते हैं। तो इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं होता बार बार शीशा देखना। फ़कीरी में अमल कैसे करते हैं? फ़कीरी में अमल इस तरह करते हैं कि जब आप औलियाए कराम के साथ, उनके शजरे के साथ जुड़ जाते हैं, उनके साथ आप खिदमत में जुड़ जाते हैं, तो फिर उनकी तरफ से जो अमाल वो कर रहे होते हैं, जब आप उनके साथ जुड़ जाते हैं,
ان کی برکت ان کو مل جاتی ہے۔ جیسا کہ حدیث پاک میں بھی آتا ہے کہ جب آپ لوہار کی دکان پہ جا کے بیٹھتے ہیں، آپ کو اس کی جو چنگاری ہوتی ہے وہ مفت میں مل جاتی ہیں۔ جب آپ خوشبو والی دکان پہ جاتے ہیں، آپ خوشبو نہیں بھی خریدتے تب بھی مشک مفت میں آپ کو، مشک یا دوسری جو خوشبوئیں ہوتی ہیں وہ مفت میں آپ کو اس کا ذائقہ، اس کی خوشبوئیں آ جاتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ اس کے اندر انٹر ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح جب اولیاء کرام کے قافلے کے ساتھ آپ جڑ جاتے ہیں تو بہت ساری چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں، پھر بہت سارے جو لوازمات ہیں، جو عملیات کے اندر پائے جاتے ہیں، وہ آپ کے ختم ہو جاتے ہیں۔ اس میں اعظم کے مشاہدات بتائیں اور اس کو ہم کیسے کر سکتے ہیں اس میں ذات فقیری میں۔ معزز خواتین و حضرات، اس میں ذات کو یا کسی بھی وظیفے کو آپ مشاہدات کی جب بنیاد پر پڑھتے ہیں تو پھر وہ آپ کو کامیابی نہیں ملتی۔ کوئی بھی آپ وظیفہ کر رہے ہیں، آپ اللہ کی رضا کے لیے ہیں، اس کے اندر جب اللہ کی رضا شامل ہو جاتی ہے پھر آپ کو اس کے اندر بہت ساری برکتیں ملتی ہیں۔ نمبر 2 پر حضرت سلطان بہو رحمۃ اللہ علیہ کی جو جماعت ہے وہ یہ فرماتی ہے کہ آدھا گھنٹہ صبح میں، آدھا گھنٹہ شام میں اس کو پڑھا جائے۔ وہ سامنے اس کو رکھ کے اسم لذات ہو اللہ جس کے اوپر لکھا ہوتا ہے، تو اس کے اندر آپ نے اللہ ہو، جب آپ ہو کریں گے تو سانس اندر لے جائیں گے، تو جب باہر سانس نکالیں گے تو پھر اس کے بعد ہو اللہ ہو، پہلا آپ سانس لیں گے، آپ کا سانس اوپر کی طرف ہوگا اللہ، پھر نیچے آپ ہو لے جائیں گے، پھر جب باہر تیسرا سانس نکالیں گے تو پھر آپ ہو کریں گے۔ اس کو آدھا گھنٹہ صبح، آدھا گھنٹہ شام میں پڑھ لیں، یا دن میں ایک مرتبہ کسی بھی ٹائم یکسوئی سے ساتھ پڑھ لیں، محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ پڑھیں۔ اللہ رب العزت کی طرف سے بہت سارے خزانے آپ کے اوپر نازل ہوں گے۔ حضرت قلبی تشخیص مطلب اس میں ذات سے تشخیص کیسے کریں، ایک مرتبہ پھر بتا دیں۔ معزز خواتین و حضرات، جو تشخیص کے لیے معاملات ہوتے ہیں اسم لذات سے یا کسی بھی صورت سے، وہ جو آپ کا عمل ہے اس کو آپ جتنی مقدار میں پڑھتے ہیں، اس کو تو ہم کہتے ہیں کم از کم ایک تسبیح اس کی پڑھ لیں۔ پڑھنے کے بعد آپ آنکھیں بند کریں گے، اس کے سامنے جو چیزیں اللہ رب العزت آپ کے سامنے ڈال دیں گے اس کے اندر آپ اس کو وسواس نہیں کہہ سکتے، نہ ہی آپ اس کو شیطانی فکر کہہ سکتے ہیں۔ اس کے اندر مریض کے ساتھ بعض اوقات معاملات ہوتے ہیں، کچھ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جب آپ کی توجہ ادھر ادھر ہٹ جاتی ہے تو پھر وہ رزلٹ آپ کو نہیں ملتا۔ اس سے بہتر ہے کہ جب مریض کی آپ کیفیت پوچھ لیں، اللہ رسول کے جو احکامات ہیں اس کے مطابق اس کا علاج شروع کر دیں، تو تب بھی وہ مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ حضرت ہم سب کو ایک عمل کروا دے رمضان المبارک میں بنا پرہیز کے، جس سے ہم سب کام لے سکیں۔ معزز خواتین و حضرات، انشاءاللہ تعالی اس رمضان مبارک میں ہمیشہ کی طرح جیسے میں ہر رمضان میں ایک عمل آپ کو بتاتا ہوں، انشاءاللہ اس دفعہ بھی رمضان سے پہلے آپ کو 2-3 زکاتیں دے دوں گا۔ اس کے اندر رمضان مبارک میں یہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ کو اتنا پرہیز نہیں کرنے پڑتے، کیونکہ آپ کا وضو بھی اکثر لوگوں کا ہوتا ہے، روزے کے ساتھ بھی ہوتے ہیں، نمازوں کی پابندی بھی کر رہے ہوتے ہیں، رات کو تراویح کا بھی اہتمام کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت ساری چیزیں اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کو ویسے اکرام و اعزاز کے طور پر مل جاتی ہیں۔ حضرت مجھے اللہ کے ولیوں سے ملاقات کا شوق ہے اور ملاقات نہیں ہوتی۔ معزز خواتین و حضرات، اللہ کے ولیوں سے ملاقات کے لیے بہتر یہی ہے اس ولیوں کی آپ زندگی پڑھیں، ان کو پسند کیا ہے۔ اگر انہوں نے حدیث پاک کے مطابق، شریعت کے مطابق زندگی گزاری ہے تو پھر آپ ان کے لیے اصال ثواب کریں درود پاک پڑھ کے، یا پھر کوئی بھی صورت اخلاص ہے اس کو 200 مرتبہ، 300 مرتبہ یا 10 مرتبہ روزانہ پڑھ کے سو جائیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا کریں، یا اللہ یہ جو عمل ہم نے کیا ہے اس کا ثواب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد تمام صحابہ کرام سے ہوتا ہوا اس بزرگ کو پہنچائیں، اور اس کی برکت سے، اس کی زیارت سے ہمیں مالا مال فرمائے، تو انشاءاللہ بہت جلد آپ کی ملاقات ہو جائے گی۔ سب سے بہتر جگہ چلہ کشی کی کون سی ہے؟ معزز خواتین و حضرات، نوری چلہ کشی کے لیے سب سے بہترین مسجد ہے، آپ اس کے اندر پڑھیں۔ لیکن مسجد اپنی ذاتی ہے تو پھر ٹھیک ہے، اگر محلے والوں کی مسجد ہے پھر بہت سارے لوگ آپ کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں، اس کے اندر الجھ جاتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کا اپنا ایک روم ہے، اس کو صاف ستھرا رکھیں، اس کے اندر خوشبوئیں لگائیں، تو آپ اس کے اندر بھی کر سکتے ہیں، اس کے اندر بھی وہ آپ کو برکتیں اور رحمتیں مل جاتی ہیں۔ حضرت ایک جادوگر ہے، وہ لوگوں کو سب کچھ بتاتا ہے، کسی نے کروایا ہے یا کسی نے کھلایا ہے یا دفن کیا ہے، وہ باتیں ہیں جو عاملین نہیں بتا سکتے اس کی حقیقت۔ اس کو ہم اپنی زبان میں بھوپا کہتے ہیں، جس کو کہتے ہیں کہ وہ اپنے ہمزاد سے جنات جو اس کے ساتھ ہوتے ہیں اس کے ساتھ اگلے مریض کے اندر ڈالتا ہے، اس کے جنات سے وہ خبریں لے کے پہلے بیٹھے ہوتے ہیں، تو اس کو پتہ لگ جاتا ہے۔ بہت ساری خبریں اس کے اندر حقیقت بھی ہو جاتی ہیں، بہت سارے خواب اس کے اندر، بہت ساری چیزیں اس کے اندر جھوٹ بھی ہو جاتی ہیں، لیکن ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ غیب کے علم، اس طرح کے معاملات کرنا، آدمی کفر کے اندر چلا جاتا ہے، شرک کے زمرے میں بھی چلا جاتا ہے، تو اس چیزوں سے بچنا چاہیے۔ شاہ جی، اللہ کے ولیوں کی زیارت کرنے کا کوئی عمل بتا دیں جس سے اللہ کے ولیوں کی زیارت ہو جائے۔ اس کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ کوئی بھی چیز آپ اصال ثواب روزانہ پابندی کے ساتھ پڑھیں، ان کے لیے ختم دلوائیں، اللہ رب العزت انشاءاللہ آپ کی زیارت کروا دیں گے۔ حضرت رجال الغیب کیا ہے، ان سے کیا کوئی مدد
ली जा सकती है। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, रिजालुल गैब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक मखलूक है जो पूरी दुनिया के अंदर हर वक्त गश्त करती रहती है, जिसकी ड्यूटी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लगाई है, हर चीज़ पर वो नज़र रखते हैं। बहुत सारे उलमाए कराम कहते हैं कि जब आप उस काम में फंस जाएं तो उनसे मदद ले लें, लेकिन मैं ये कहता हूं कि आप किसी भी मामले में फंसें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से मदद लें, उसके हबीब का सदका, उसका वसीला उसको दे दें। या अल्लाह, आपने ये जो कायनात बनाई है अपने हबीब की खातिर बनाई है, उसकी वजह से, उसकी बरकत से, जिसके लिए तूने ये सब कुछ सजाया, तो मेरा एक छोटा सा ये काम है, आप फरमा दें, कर दें, इंशाअल्लाह ताला हो जाएगा। लेकिन कुछ उलमाए कराम इसको जायज़ भी करार देते हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उनकी ड्यूटी है, जैसे फरिश्तों की ड्यूटी है, कुछ रिज़्क वाले हैं, कुछ मौत वाले हैं, कुछ बहुत सारे मामलात वाले हैं। लेकिन आप मौत और फौत की दुआ फिर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगते हैं, उस फरिश्तों से नहीं मांगते। मुझे उम्मीद है जो आपके सवालात थे आपको जवाब मिल गया होगा। मेरी कोई बात आपको बुरी लगी हो जिससे आप इत्तफाक नहीं कर सकते तो आपसे माजरत करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की हिफाजत फरमाए, 100% दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। ज़मात पारा खास दुआओं का अदा खुदाई पामान। अस्सलामु अलैकुम।